दोस्तों, आज माह रजब की 28 तारीख है और आखिरी इतवार का मुबारक और बाबरकत दिन आ गया है। मैंने खुद इस दिन का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया कि कब माह रजब का आखिरी इतवार आए और या रब्बाना या सलामू का ये खास वजीफा पढ़कर अपनी पूरी जिंदगी को सलामती वाली कर लूं। अल्लाह वालों, दौलत हासिल करने के साथ साथ सलामती हासिल करना भी बहुत जरूरी है। ऐसे रिस्क का क्या करेंगे कि कमाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन नेमतों को आप पर तंग कर दे, यानी शुगर हो गई, मीठा नहीं खा सकते, तो क्या करोगे उन पैसों का। इसलिए ये जो अमल है बीमारियों को दूर करता है, जड़ से खत्म करता है। देखिए, हमें पता नहीं होता हमारे जिस्म में कौन कौन सी बीमारियां पल रही हैं। ये जो वजीफा है ये इतना रूहानी अमल है कि जरासीमों को जला देता है और आप पर जादू जिन्नात के जो मामलात हैं वो सब के सब हमेशा हमेशा के लिए खत्म फरमा देता है। अल्लाह वालों, आज माह रजब की ये मुबारक घड़ियां हैं जो कि 28 तारीख को आई हैं। अल्लाह वालों, आज के दिन को मामूली मत समझना। ये वो कबूलियत वाला दिन है कि अगर आज आपने या रब्बाना या सलामू का ये खास वजीफा पढ़ लिया तो आपकी हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी होगी और रब्बे करीम से जो मांगोगे मुंह से निकली हर बात पूरी होगी। ये वो घड़ियां हैं जिनमें तकदीरें बदल दी जाती हैं, बंद रास्ते खुल जाते हैं, बरसों के रुके हुए काम चंद लम्हों में बन जाते हैं। लेकिन ये याद रखना, ये मौका बार बार नहीं आता, फिर पूरे एक साल इंतजार करना पड़ता है। इसलिए खुदारा आज की इन बरकत और रहमत और कबूलियत वाली घड़ियों को जाया मत करना। चंद मिनट अपने रब्बे करीम के लिए निकाल लो, क्योंकि हो सकता है कि आज का एक लम्हा आपकी पूरी कायनात ही बदल दे। इसलिए आज माह रजब की 28 तारीख और आखिरी इतवार के दिन ये खास अमल, ये खास वजीफा पढ़ लो। अहले इल्म फरमाते हैं कि ये जो अमल है या रब्बाना या सलामू का, ये सिर्फ वजीफा नहीं, ये तुम्हारी कायनात को पलटने वाली तस्बीह है। तो दोस्तों, आज सिर्फ 1 मिनट निकाल कर इस वजीफे को पढ़ लो। वजीफा बहुत ही खास है और अल्लाह वालों इतना आसान अमल है कि घर का बच्चा भी इस वजीफे को पढ़ सकता है। लेकिन अगर आज आप लोग इस अमल को नहीं पढ़ोगे तो अल्लाह वालों कहीं ऐसा ना हो कि परेशानियां आपका मुकद्दर बन जाए, क्योंकि हम लोगों की लापरवाही ने हमें इस मुकाम पर लाकर खड़ा कर दिया है कि बेबसी और मायूसी के सिवा हमें कुछ नहीं हासिल हो रहा। इसलिए अल्लाह वालों, आज या रब्बाना या सलामू का ये खास अमल पढ़ लो। खास तौर पर मैं अपनी बहनों से मुखातिब हूँ। मेरी बहनों, आप लोग इस वजीफे को पढ़ो, क्योंकि घर गृहस्थी आपसे है। अगर आप लोग इस अमल को पढ़ोगे और अपने शोहर के लिए, अपने वालिद के लिए दुआए खैर करोगे तो अल्लाह पाक आप पर, आपके शोहर पर भी रहम फरमाएगा, आप पर भी रहम फरमाएगा, आप पर भी करम फरमाएगा। इसलिए आज ये अमल, ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़ना, लाजमी इस अमल को पढ़ना। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्कियां, बरकतें और रहमतों से नवाजेगा। अल्लाह वालों, ये सिर्फ एक तस्बीह नहीं है, ये वो रूहानी कुंजियां हैं जिससे जमीन और आसमान कायम है। इसलिए इस वजीफे को खुद भी पढ़ें और सवाब की नियत से अपने दोस्त अहबाब तक भी जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। आप लोग दुनिया जहान की किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह रजब की 28 तारीख और आखिरी इतवार का दिन आ जाए तो आप लोग ये अजीम शान वजीफा पढ़ लो। ये दौलत का सबसे तेज तरीन वजीफा पढ़ लो, इंशाअल्लाह दुआएं दोगे। और इस अमल की सबसे खास बात यह है कि ना ही वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। आप चाहो तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लो, चाहो तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लो, चाहो तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, जगह की कोई कैद नहीं है। जब वक्त मिले, जब मौका मिले, आप लोग इस अमल, इस वजीफे को पढ़कर अपनी किस्मत को 4 चांद लगवा सकते हैं। अब अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं।
لیکن اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا رہا اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں، عمل کس طریقے سے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے سمجھیے گا۔ بہت ہی خاص وظیفہ ہے، لیکن کچھ ترتیب اور طریقہ کار کو جاننے کی ضرورت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی غلطی ہو جائے۔ اس لیے وظیفہ پورا اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا تاکہ وظیفہ مکمل آپ لوگوں کے سمجھ میں آئے۔ پہلے آئیں آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ان دعاؤں کی برکتوں سے انشاءاللہ ہماری بخشش فرما دے گا۔ تو اللہ والوں، تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ دعاؤں میں شرکت کریں۔ آئیں دعا کر لیتے ہیں۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان و رحیم کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ، آج ماہ رجب کی 28 تاریخ اور آخری اتوار کا واسطہ، ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق میں بے شمار کی برکت عطا فرما، ہمیں اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیشہ صراط مستقیم پر چلا، اپنے سوا کبھی کسی کا محتاج نہ بنا۔ میرے مولا، ہم سب کو جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا، ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، جو گناہ ہمیں یاد ہیں ان کو بھی مٹا دے، جو گناہ ہم لوگوں بھول گئے ہیں میرے مولا ہمیں وہ بھی معاف کر دے۔ میرے مولا، ہمیں 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ، جماعت کے ساتھ، پہلی صف میں امام کے پیچھے تکبیر اولا کے ساتھ صحیح طرح سے کھڑے ہو کر نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری بہنوں کو بھی میرے مولا گھر میں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ جن کے رشتے نہیں ہو رہے، پریشانیاں ہیں، ان کے رشتوں کو بہترین انتظام فرما دے۔ میرے مولا، نظر بد، جادو، جنات کی جتنے برے اثرات ہیں ان سب کو جلا دے۔ یا رب ذوالجلال، جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان سب کو اپنا ذاتی آشیانہ عطا فرما، حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، والدین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے لیے آسانی کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی نظروں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا، بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما، ان کو اپنی پناہ میں لے لے، ان سب کو جو بھی شہادت حاصل کر رہے ہیں ان کو بلند رتبہ عطا فرما، ان سب کے لیے مدد جاری فرما دے، ان پر رحم فرما دے، ان پر کرم فرما دے، ہم سب مسلمانوں کو ایک کر دے، نیک کر دے، اپنی فضا کی بلند عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال، اپنا نظام عطا فرما دے، نظام خلافت عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال، ہم سب مسلمانوں کو جو ابھی تک کفار سے برسرے پیکار ہیں میرے مولا ان سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما دے۔ جو میرے مولا جہاد نہیں کر پا رہے ان سب مسلمانوں کو بھی جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب مسلمانوں کو کفار کے خلاف فتح اور نصرت سے نواز دے۔ یا رب ذوالجلال، ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما، ہم سب پہ رحم کر دے، ہم سب پر کرم کر دے، ہم سب کی نظریں جو نظر بد لگ گئی ہیں ان سب نظروں کو کاٹ دے، حاسدین کی حسرت سے بچا لے۔ یا رب ذوالجلال، نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، ان کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں، ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ جائے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ اب اللہ والوں، عمل کس طریقے سے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا، کیونکہ رجب کا مہینہ بہت ہی مبارک اور بابرکت مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین کی رحمتیں ہمیشہ موسلا دھار بارش کی طرح برسنے کو تیار رہتی ہیں، بس مانگنے والا ہونا چاہیے۔ اب اللہ والوں، عمل کس طریقے سے کرنا ہے؟ سب سے پہلے باوضو ہو کر آپ لوگ مصلی پر بیٹھ جائیں، سب سے پہلے باوضو ہو، مصلی پر بیٹھے، اور مصلی پر بیٹھ کر آپ لوگوں نے سب سے پہلے استغفر اللہ پڑھنا ہے، یعنی استغفار پڑھنا ہے۔ استغفار پڑھنے سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ آپ کے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے، اور اللہ والوں، نبی پاک
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मैं भी दिन में 70 बार इस्तगफार करता हूँ। ये कमो बेश 70 बार है, 700 की भी रिवायत है और 7000 10,000 की भी रिवायत हमें मिलती है, लेकिन सबसे कम जो रिवायत मिलती है वो 70 बार की है। अगर आप चाहते हैं कि सुन्नत जिंदा करने का भी अमल मिले, सवाब मिले और वजीफे पढ़ने का भी मिले, तो फिर आप लोगों ने सबसे पहले अस्तगफार यानी अस्तगफिरुल्लाह, ये एक बार हो गया अस्तगफिरुल्लाह, इस तरीके से 70 बार आप लोगों ने अपने आंखों को बंद करके अस्तगफार पढ़ना है। यूं तो डायरेक्ट भी वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन अफजल तरीका मैं आप लोगों को बता रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये कंप्लेन रहती है कि हमारा जो वजीफा है वो हमें फायदा नहीं दे रहा। अल्लाह वालों 100% फायदा होगा, खुदा की कसम फायदा होगा, बस वजीफे की तरतीब और तरीकेकार को समझ लें। अब आप लोगों ने अपने आंखों को बंद करा और 70 बार इस्तगफार पढ़ लिया, और इसका रूहानी तरीका ये है कि आप लोग आंखों को बंद करके जब इस्तगफार कर रहे हैं तो रोने की कोशिश करें, अपने गुनाहों को याद करने की कोशिश करें। अगर आपको रोना आ गया तो यकीन करें अल्लाह पाक गुनाहों को भी माफ कर देता है और फरिश्तों को भी आपके पास भेज देता है। अब अल्लाह वालों इस्तगफार कर लिया, अब आप लोगों ने नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। देखें, मकसद हर किसी का अलग हो सकता है। कोई दौलत के लिए परेशान है, कोई मकरूज है, कर्जों से निजात चाहता है, कोई ऐसा है कि पसंद की शादी करना चाहता है, कोई बीमार है और चाहता है कि शिफा हो जाए, कोई ऐसा है किसी के दिल में मोहब्बत डालना चाहता है। अल्लाह वालों देखें, सब कुछ रब की तरफ से ही है, ये हमारा सिर्फ एक गुमान है, वरना हर चीज रब की तरफ से ही मिलती है। रिस्क भी रब की तरफ से, शादी के फैसले भी रब के दरबार से होते हैं, ख्वाहिशात भी पूरी रब की तरफ से ही होती है। तो लिहाजा आज खुल के मांग लो। आज माह रजब की 28 तारीख है, आखिरी इतवार का दिन है, खुल के मांग लो। बस अपने खास मकसद को जहन में रखें और फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे क्या करना है? आप लोगों ने पहले नंबर पर या रब्बना और या सलामू को पढ़ना है। अल्लाह वालों, या रब्बना ये अल्लाह पाक का सिफाती नाम है और या सलामू ये भी रब की सिफ्त है। या रब्बना अल्लाह पाक का बहुत ही बाबरकत और पावरफुल नाम है। अल्लाह वालों, या रब्बना एक बहुत ही प्यारा कलमा और बाबरकत नाम है जो कुरान और हदीस में बार बार आया है। ये दर्रे हकीकत अल्लाह ताला को पुकारने का एक बहुत ही मोहब्बत भरा और आजिजी वाला अंदाज है। या रब्बना के मायने है पुकारने का। लफ्ज जैसे हम किसी को आवाज देते हैं, या रब्बना हमारे रब, ए हमारे रब, परवरदिगार, ये अक्सर दुआ की शुरुआत में इस्तेमाल होता है। यानी ए मेरे मालिक मौला, जिस तरीके से दुआ की जाती है मैं भी करता हूं, तो ये इसके और इसको अरबी में अगर तर्जुमा करें तो या रब्बना ही आएगा। तो अल्लाह वालों, आप लोगों ने या रब्बना और या सलामू को पढ़ना है। अब या सलामू ये अल्लाह ताला का ये भी बहुत ही प्यारा नाम है जो हर उस दिल को सुकून अता करता है जो परेशान हो, हर उस वजूद को सुकून देता है जो बेकरार हो, और हर उस घर में सुकून नाजिल करता है जहां बेबरकती, झगड़े या रंजिशें हो। अल्लाह वालों, ये अल्लाह पाक का बहुत ही मुबारक और बाबरकत नाम है। जो बंदा या जो शख्स भी इस नाम का वेट करता है, ये अमल करता है, तो कामयाबियां उसके कदम चूमती हैं, बीमारियां, परेशानियां उसके घर से कोसों दूर चली जाती हैं। अल्लाह वालों, अगर आप भी अपनी जिंदगी को पुरसुकून और खुशहाल बनाना चाहते हैं, अपनी जिंदगियों में रोशनियां लाना चाहते हैं, अपनी जिंदगियों को जन्नत जैसा बनाना चाहते हैं, अमीर व कबीर बनना चाहते हैं, तो आज आप लोगों ने या रब्बना और या सलामू को मिलाकर पढ़ना है। अल्लाह वालों, या रब्बना और या सलामू ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के
بہت ہی خاص اسم اعظم ہے، بہت ہی مجرب نام ہے، اور جب آپ لوگ ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ان کی قدر و قیمت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے کس طریقے سے وظیفہ پڑھنا ہے اس کو ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یوں تو اس عمل کو روزانہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج والی بات نہیں۔ یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ دو بار ہو گیا، یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا ربنا یا سلامو کو صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں 11 بار پڑھنے میں کتنا کوئی وقت لگ جائے گا۔ اگر آپ کے پاس پانی کا گلاس موجود ہو تو آپ لوگ اس پر دم کر دیں، یا پھر چینی آپ کے پاس ہو تو آپ لوگ اس کو رکھ کے بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ سلامتی رب کی طرف سے آتی ہے۔ اللہ والوں پیسہ ہر بندہ کماتا ہے، پیسہ اور رزق ہر بندے کو مل ہی جاتا ہے، لیکن سلامتی والا رزق یہ کسی کسی کو ملتا ہے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر یا ربنا اور یا سلامو کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ پھر فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ لوح قرآنی کا عمل ہے۔ آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پر یاسین اور الف لام میم کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں یاسین پوری سورہ مبارکہ نہیں پڑھنی، صرف یہ 2 لفظ پڑھنے ہیں، یا اور سین، اور 3 لفظ الف لام میم، یعنی ٹوٹل 5 لفظ آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں۔ یاسین اور الف لام میم کو آپ لوگوں نے ملا کر پڑھنا ہے، لیکن پڑھنا کس طریقے سے ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یاسین اور الف لام میم ان دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یاسین الف لام میم یہ دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 2 بار ہو گیا، یاسین اور الف لام میم ان دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 3 بار ہو گیا۔ اللہ والوں اس طریقے سے آپ لوگوں نے لوح قرآنی کو ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے، اور صرف 7 مرتبہ 7 ٹائمز آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں 7 مرتبہ پڑھنے کے معنی 7 بار ہی پڑھیں گے، نہ 6 نہ 8، زیادہ نہیں پڑھنا، صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اور لوح قرآنی آپ لوگوں نے عام طور پر لوگوں کے گھروں کے اوپر لٹکی ہوئی یا لکھی ہوئی دیکھی ہوگی، اور بعض دکانوں پر بھی آپ نے دیکھی ہوگی، وہ لوگ حصول برکت کے لیے لگاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے اس کے معنی اللہ رب العالمین اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ ان لوح قرآنی کے معنی کیا ہیں، ان آیات کے ترجمہ کیا ہیں۔ تو لہٰذا آپ لوگ صرف اور صرف یاسین اور الف لام میم کو دوسرے نمبر پہ پڑھیں گے۔ اور اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ پھر تیسرے نمبر پہ آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ پاک کے 2 نام ہیں، ایک نام ہے یا قادرو، دوسرا نام ہے یا رزاقو۔ یا قادرو کا مطلب ہے ایک قدرت والے، ایک قدرت دینے والے، ایک قدرت پہ ثابت قدمی۔ تو اللہ والوں اور یا رزاقو جو ہے وہ رزق کے لیے ہے، یعنی اللہ پاک کو آپ پکاریں گے کہ میرے مولا تو قدرت والا ہے تو مجھے رزق عطا فرما، یعنی یا قادرو اور یا رزاقو ان 2 ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو یہ ایک بار شمار کیا جائے گا۔ یا قادرو اور یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو پھر یہ 2 بار ہوگا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا قادرو اور یا رزاقو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا قادرو اور یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا قادرو اور یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا، یا قادرو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا قادرو اور یا رزاقو کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ یا قادرو اور یا رزاقو کو آپ نے صرف اور صرف یا قادرو اور یا رزاقو کو صرف آپ نے 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب 11 بار یا قادرو اور یا رزاقو پڑھ لیں، پھر آخر میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ آج کا آخری عمل اور آج کا سب سے خاص اور سب سے بہترین وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، یہ عمل یقین کریں اس وظیفے کے بغیر مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ اتنا خاص عمل ہے، اتنا خاص وظیفہ ہے۔ آپ لوگوں نے آخر میں اللہ پاک کو یا فتاحو سے پکارنا ہے۔ یا فتاحو کا مطلب کیا ہے؟ ایک کھولنے والے۔ اللہ والوں یا فتاحو کے معنی کیا ہے؟ ایک کھولنے والے، ایک رستے بنانے والے۔ تو آپ لوگوں نے یا فتاحو آخر میں پڑھنا ہے۔ یہ اللہ پاک کا بہت ہی خاص نام ہے جس کے معنی ہے کھولنے والی ذات۔ اللہ والوں یہ بہت ہی خاص اور شرطیہ وظیفہ ہے جس میں کسی بھی طرح کی غلطی کوتاہی کی کوئی گنجائش نہیں۔ اللہ کا ایک نام یا فتاحو کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ اس نام کو پڑھتے ہوئے جس کو جو چاہیے
जितना चाहिए, जैसा चाहिए रब्बे करीम से मांगते चले जाए। इंशाअल्लाह आज इस नाम के तुफैल आपकी खाली झोलियों को भर दिया जाएगा, आपकी हर नामुमकिन हाजत को मुमकिन कर दिया जाएगा, आपके रुके हुए काम पूरे हो जाएंगे, आपके रस्तों की रुकावटें हट जाएंगी। अल्लाह वाले फरमाते हैं या फत्ताहू पढ़ते ही आप पर रिस्क के 300 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। आज हमारे घरों में हर तरह की परेशानियां हैं, हर तरह की परेशानी रिस्क से शुरू होती है और हमारे घर में जितने भी मसाइल हैं घर के हालात से शुरू होते हैं। और जब आपके घरों में पैसा होगा, जब आपके हालात बेहतर हो जाएंगे, क्योंकि जब पैसा होगा तो हालत भी संवर जाएंगे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जब आपके हालात संवार देगा तो फिर रिस्क भी वाफिर मिकदार में होगा। जब रिस्क वाफिर मिकदार में होगा तो अल्लाह वालों मोहब्बतें भी फिर बनी रहेंगी, लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, क्योंकि जब जरूरियात पूरी हो जाती हैं तो लड़ाई झगड़ों का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो अल्लाह वालों या फत्ताहू पढ़ के अल्लाह पाक को पुकारे। ये वो जिक्र है जो बंदिशें खोलता है, ये वो जिक्र है जो रस्तों की रुकावटों को हटाता है, ये वो जिक्र है जो हमें आसानियों की तरफ लेकर जाता है। तो आप लोगों ने आखिर में या फत्ताहू पढ़ना है। या फत्ताहू एक बार हो गया, या फत्ताहू 2 बार हो गया, या फत्ताहू 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या फत्ताहू को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने या फत्ताहू को सिर्फ 15 बार पढ़ना है, 15 टाइम्स पढ़ना है। अब उसके बाद उतना ही दुरूद पाक पढ़ लें जितना आप लोगों ने अव्वल पढ़ा था, तो ये आपका अमल हो जाएगा, ये आपका वजीफा हो जाएगा। अगर पानी अपने सामने रखा है उस पर फूंक मारे, दम करें और उस पानी को पी जाए। और अगर कुछ सदके के लिए रखा है, यानी 1 मुट्ठी चावल या चीनी जिसका जिक्र मैंने शुरू में करा था, अगर वो आपने रखा है तो अल्लाह वालों कबूतरों को डाल दें, कबूतरों को डाल दें या चींटियों को डाल दें। इस तरीके से बस सदका कर दें कि किसी के लिए आसानी हो जाए। अफजल सदका मैंने आपको बताया है कि चावलों को उबाल के अगर छत पे रखेंगे तो चिड़ियों के लिए वो ज़्यादा अच्छा होता है। एक तरीके से जिस तरीके से आपको बिरयानी खाना पसंद होगा, इस तरीके से उनको उबले हुए चावल खाना पसंद है, तो इस तरीके से ये आपका वजीफा बेहतरीन अंदाज में हो जाएगा। अब अल्लाह वालों दुआ मांगने का वक्त है। आज माह रजब की 28 तारीख है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको ये वजीफा करने की तौफीक अता फरमाए। दुआ बेहतरीन अंदाज में मांगना है। देखें हम लोग गलती जो करते हैं ना, ज़्यादातर मैं कहूँ तो 90% गलतियाँ दुआ मांगने में होती हैं। हमें आज तक दुआ मांगनी ही नहीं आई कि दुआ रब से मांगनी किस तरीके से है। हम लोग रटी रटाई दुआएं बस पढ़कर जान छुड़ा लेते हैं। हमें पता ही नहीं है कि अरबी में हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, बस पढ़ने से मतलब है। अल्लाह वालों वो रब है। आप अरबी में क्या उर्दू में भी दुआ मांगोगे ना या हिंदी में मांगोगे, यार रब है वो तमाम जबानों को समझता है। दिल से ताल्लुक होता है दुआ का, दुआ का ताल्लुक दिल से है। और नबी पाक ने फरमाया दुआ मोमिन का हथियार है। मतलब रब से आप लोग हर बात मनवा सकते हैं दुआ के जरिए। जिस तरीके से एक बच्चा अपनी माँ से जिद करके अपनी तमाम की तमाम हाजतों को पूरा करवा लेता है ना, कि मुझे आज ये खाना है, रोता है और माँ बना देती है। फिर इसी तरीके से यकीन करें रब और बंदे का ताल्लुक होता है। नबी पाक ने क्यों फरमाया कि रब 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। बहरहाल जितना ज्यादा बयान करूंगा बहुत लंबी बात हो जाएगी। बस समझ लें कि दुआ अच्छे अंदाज में मांगनी है। इस तरीके से मांगिएगा जैसे एक बच्चा अपनी माँ से कुछ मांग रहा हो। अल्लाह पाक मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए। आज माह रजब की 28 तारीख है और ये दूसरा इतवार का दिन है। अल्लाह पाक ये दिन हमारे लिए रहमतों वाला बरकतों वाला बना दे। और अल्लाह वालों चैनल पर नए तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।